बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम बुजुर्गों, मेरे अजीज साथियों, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, सबसे बड़ी बात तो ये कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन का बहुत बड़ा एहसान, बहुत बड़ा करम रहा कि ईद उल अज़हा का ये त्यौहार हमारा बहुत अच्छे ढंग से अमन के साथ गुजर गया। आज दोस्तों, एक बात आपसे बातें करने से पहले एक मैसेज के तौर पे एक बात कहना चाहता हूं कि इस मैसेज को मैं चाहूंगा ये कि आप हजरात अपने पास रखें और समझें कि क्या मैसेज है। हमेशा देखिएगा कि कमजोर आदमी कमजोर बदला लेता है, ताकतवर माफ कर देता है, और अकलमंद आदमी जो है वो अवॉइड करके निकल जाता है। ये मेरा मैसेज है आज का, और इस मैसेज से उम्मीद करता हूं कि आप हजरात बहुत कुछ समझने की कोशिश करेंगे। आपसे एक बात ये कहना है कि अब ईद उल अज़हा का त्यौहार गुजर गया, अब इसके फौरन ही बाद मुहर्रम आने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह के हालात रहते थे मुहर्रम में, सहाबा एक्शन कमेटी ने उन हालातों पर बहुत हद तक काबू कर लिया, और अल्लाह का शुक्र है कि मुहर्रम अब अमन और अमान से गुजरते हैं। लेकिन खदशा और खतरा हर वक्त बना रहता है। तो इसलिए खदशा और खतरा बना रहता है कि कुछ ऐसे अनासर जो नहीं चाहते कि हमारे पुराने लखनऊ की फिजा अच्छी रहे और खुशगवार रहे, वो ये कोशिश करते रहते हैं कि हम कैसे इस खुशगवार माहौल को खराब करें। तो ये उनकी कोशिशें रहती है। इसी कोशिश को सामने रखते हुए सहाबा एक्शन कमेटी जद्दोजहद और मेहनत करती रहती है। उसी में सहाबा एक्शन कमेटी का बकरीद के चौथे दिन हर साल एक जलसा आम होता था, लेकिन कोरोना की वजह से 2 साल से नहीं हो पा रहा है, इस साल भी नहीं हो पाया। लेकिन जो कोशिशें हमारी हैं वो हमेशा जारी रहती है, और आप जानते हैं कि उसमें कैसे कैसे लोग, मैंने आप लोगों से पहले भी कहा था कि एक इब्लीस, एक शैतान जिसके ऊपर शैतान सवार हो जाता है मुहर्रम आने से पहले, और आपसे कहा था कि इस तरह के कई लोग हैं। एक दुबग्गा में भी रहता है जो सलमान मंसूर पुरी के नाम से जाना जाता है, जो नदवे से भी अपनी बदउनवानी और बदकारी और बदजबानी की वजह से निकाले जा चुके हैं। आज वो शख्स एक ऐसी शख्सियत, हम सब के लिए काबिल एहतराम शख्सियत, मौलाना राबे हसनी नदवी साहब की शान में भी गुस्ताखी कर रहा है। और उसका मकसद सिर्फ यही है, मैंने आप लोगों से कहा था कि मुहर्रम आने से पहले वो इस तरह की हरकतें करता है। आप हजरात को शायद ना मालूम हो कि ये वही शख्स है जिसने मलऊन रिजवी को कुरान लिख करके दिया, और उसी तरह का कुरान मजीद वो अपने मदरसे कटौली में भी पढ़ाता है। ये तैयारी सारी कराने वाला मौलाना सलमान मंसूर पुरी। मैं उनके मुतालिक सिर्फ एक ही बात कहना चाहता हूं कि मुझसे बहुत सारे शिया हजरात ने पूछा कि भाई ये बताइए कि मौलाना सलमान ईद गदीर की नमाज कटौली में पढ़ाएंगे या कहां पढ़ाएंगे। तो मैंने उनसे यही बात कही कि बहुत जल्द वो वक्त आने वाला है कि मौलाना सलमान मंसूर पुरी कटौली में ही ईद गदीर की नमाज पढ़ाएंगे, ताकि उसमें ज्यादा से ज्यादा मोमिनीन शिरकत कर सके। आप मेरी बात को समझ रहे हैं ना। इनका मैं बहुत अच्छी तरह से इनके मुतालिक सब कुछ जानता हूं। अगर इनका कायदे से इनके मुतालिक स्टडी कर ली जाए तो इनका शिजरा भी वहीं जाके मिलता है। मगर
ہماری بدنصیبی یہ کہ ہماری صفوں میں رہ کے، ہمارے اندر رہ کے یہ شخص ہماری جڑوں کو کھوکھلی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ بہرحال جب سے ان کو ندوے سے نکال دیا گیا تب سے اب آپ حد ہو گئی کہ مولانا رابع صاحب جیسی شخصیت کے اوپر اس شخص نے الزام تراشی کی ہے، اور وہ ایسی شخصیت جن کے بارے میں ہمارے جیسا ادنا سا انسان کیا بتائے گا، پوری دنیا ان کے متعلق جانتی ہے کہ وہ کیسی شخصیت ہے۔ وہ صرف اس لیے کہ اب آنے والا وقت محرم آنے والا ہے اور یہ اس طرح کی حرکتیں کرتا رہے گا، اس کے لیے میں اپنے بھائیوں کو اس ویڈیو کے ذریعے یا اور ملاقاتیں کر کے ہمیشہ آگاہ کرتا رہتا ہوں اور یہ بتاتا رہتا ہوں کہ ایسے لوگوں سے احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اور الحمدللہ یہ چیزیں سب سامنے آ بھی رہی ہیں اور لوگ سمجھ بھی رہے ہیں۔ دوسری طرف ہمارا آپ کو جو سب سے بڑی بات اور کہنی ہے وہ یہ کہنی ہے کہ دیکھیے، زباں کٹ جائے گی گر چپ رہوں گا، زباں کٹ جائے گی گر چپ رہوں گا، اور جگر پھک جائے گا اگر چپ رہوں گا۔ آپ جانتے ہیں کہ بہت زمانے سے ایک بات میں بھی کہتا آپ سے چلا آ رہا ہوں، آج سے نہیں بہت دن سے، کہ گودی میڈیا، بکاؤ میڈیا سے دور رہیں۔ جو اچھے چینل ہیں، آپ حضرات نے ابھی دیکھا کہ کس طرح جو قاعدے کی باتیں، جو قاعدے کی چیزیں دکھانے والے چینل ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور کیا کیا تدبیریں استعمال کی جا رہی ہیں، یہ ہم سے آپ سے چھپی نہیں ہے۔ وقت ایسا ہے کہ آپ سب کو متحد ہو کر کے ایسے لوگ جو ہمارے لیے دیش کو جوڑنے کی بات کرنے والے لوگ ہیں اور جو دیش کے فائدے کی بات سوچنے والے لوگ ہیں، ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر چلنا چاہیے۔ بکاؤ میڈیا کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، میں دلال میڈیا کی بات نہیں کر رہا، میں اچھے پترکار اور اچھے جو چینل ہیں جن کا یہ نہیں کہ آج تو سچائی کا گھر بھی کاغذ سے بھر گیا، آج تو سچائی کا گھر بھی کاغذ سے بھر گیا، جھوٹ لکھنے والے اخباروں کے مالک ہو گئے۔ ایسے چینل نہیں، ایسے اخبار نہیں، جو صحیح لوگ ہیں ان کی ہم لوگوں کو بھی ہر طرح سے ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر چلنا چاہیے۔ اور شروعات میں جو میں نے آج آپ کو میسج دیا ہے، امید کرتا ہوں کہ اس میسج کی گہرائی تک آپ ضرور پہنچیں گے۔ انہی باتوں کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔